अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मुग़नी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। रियासत में दूध की पैदावार में इजाफे के लिए इक़दाम करें। रियासती सतह के ओहदेदार अजला का दौरा करें। वज़ीर टी श्रीनिवास का जायज़ा इजलास। आरटीसी को कानगियाया नहीं जा सकता, कानून में गुंजाइश नहीं, हड़ताल जारी रखने जेएसी का ऐलान। गच्चीबौली फ्लाईओवर से तेज रफ्तार गाड़ी नीचे गिर पड़ी, एक खातून बरसले मौका हलाक, 8 दीगर जख्मी, एक्स ग्रेशिया का ऐलान। और मस्जिद बंडा इलाके में पादरी का कत्ल, काला पत्थर में भी मुहल्लिक हथियारों के हमले में एक शख्स हलाक। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। वजीर अफजाइश मवेशियां टी श्रीनिवास यादव ने कहा कि रियासत में दूध की पैदावार में इजाफे के लिए ओहदेदार जरूरी इक़दाम करें। मासाब टैंक में महकमे अफजाइश मवेशियां के डायरेक्टर के दफ्तर में जिले ओहदेदार के साथ जायज़ा इजलास मुनक्किद किया गया। इस इजलास में सेक्रेटरी संदीप सुल्तानिया के अलावा दीगर मौजूद थे। इस मौके पर वजीर मौसूफ ने कहा कि जिले और बुनियादी सतह के ओहदेदार हफ्ते में 2 बार दौरा करें, एम्बुलेंस की कारकर्दगी का जायजा लें, चरवाहों के साथ इजलास मुनक्किद करते हुए उनके मसाइल से वाकिफियत हासिल करें। इन्होंने कहा कि हर 2 माह में इस तरह इजलास मुनक्किद किया जाएगा। इन्होंने कहा कि गोपाल मित्रा की खिदमात से इस्तेफादा करें। वजीर मौसूफ ने कहा कि सोसाइटी के इंतखाबात की तैयारियों का आगाज करें। वजीर ने कहा कि दूध की पैदावार पर ओहदेदार खुसूसी तवज्जो देते हुए इक़दाम करें। अजला के हुदूद भी कम हो चुके हैं, इससे अच्छे नताइज बरामद होंगे। हुकूमत हर तरह मदद कर रही है, रियासती सतह के ओहदेदार अजला का दौरा करें। तेलंगाना आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल 50वें दिन में दाखिल हो गई। मुलाजिमत से रुजू होने की मुलाजमीन की पेशकश के बावजूद हुकूमत की तरफ से कोई रद्द अमल सामने नहीं आया। हफ्ते के दिन भी मुलाजमीन ने डिपोस के रूबरू आरटीसी बचाओ के नारे के साथ एहतजाज जारी रखा। आरटीसी जेएसी कन्वीनर अश्वत्थामा रेड्डी ने ऐलान किया है कि हड़ताल जारी रहेगी। उम्मीद है कि चीफ मिनिस्टर केसीआर आरटीसी के हक में एक अच्छा फैसला करेंगे। आरटीसी जेएसी के फैसले को एमडी को रवाना करेंगे। इतवार के दिन प्रोफेसर जयशंकर को खराज अकीदत पेश करते हुए डिपोस के सामने एहतजाजी प्रोग्राम करेंगे। इतवार को MGBS बस स्टैंड पर सुबह से ही खातून मुलाजमीन एहतजाज करेंगी। इन्होंने मुलाजमीन से कहा कि वो खौफजदा ना हो, आरटीसी को कानगियाना मुमकिन नहीं, ये कानून में भी नहीं है। इन्होंने कहा कि इतवार के दिन आइंदा की सरगर्मियों का ऐलान किया जाएगा। वजीर तवानाई जगदीश्वर रेड्डी को उस वक्त राहफरार इख्तियार करना पड़ा जब आरटीसी मुलाजमीन ने उनका घेराव करने की कोशिश की। हफ्ते के दिन शाम के वक्त जब वो उप्पल डिपो के करीब से गुजरने वाले थे, आरटीसी मुलाजमीन वजीर के काफिले को देखकर वजीर की गाड़ी का घेराव करने की कोशिश की। पुलिस के मुलाजमीन को रोकने के दौरान वजीर अपने काफिले का रुख तब्दील कर चुके थे। मुलाजमीन पकड़ो पकड़ो के नारे लगा रहे थे। रियासती असम्बली की लाइब्रेरी कमेटी का पहला इजलास मुनक्किद हुआ। कमेटी के सदर रुकन असम्बली एस राजेंद्र रेड्डी की सदारत में इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी ने कमेटी के सदर और अरकान को मुबारकबाद पेश की। दीगर असम्बली कमेटियों से ये कमेटी मुख्तलिफ है। जो लोग इस मौजू की वसी तर तफहीम के साथ बात करेंगे वो सबकी तारीफ और इज्जत हासिल करेंगे। कानून साज कुतुब खाने में 42,000 किताबें हैं। माजी में मुकन्नना के मेंबरों की तरफ से ज़बरदस्त तकारीर मौजूद हैं। नए मेंबरान इनकी तकारीर को पढ़ और सुन सकते हैं और मुतासिर हो सकते हैं। कानून साज कौंसिल के चेयरमैन जी सुखवेंद्र रेड्डी ने कहा है कि कानून साज असेंबली की लाइब्रेरी में मौजूद मालूमात अवाम के लिए बेहद मुफीद है।
انہوں نے کہا کہ لائبریری میں نظام کے دور اور آزادی کے وقت سے ہی ملک کی آزادی، مشترکہ آندھرا پردیش اور تلنگانہ کے موجودہ امور کے بارے میں معلومات موجود ہیں۔ کمیٹی کے صدر راجویندر ریڈی نے کہا کہ لائبریری کو ترقی دینے کے لیے تجربہ کاروں کے مشورے حاصل کرتے ہوئے ممبروں تک زیادہ قابل رسائی بنائی جائے گی۔ اجلاس سے قبل اسپیکر، چیئرمین، وزیر، کمیٹی ممبران اور دیگر معزز شخصیات نے اسمبلی احاطے میں لائبریری اور ریسرچ سینٹر کا دورہ کیا۔ اس موقع پر کمیٹی کے دیگر ارکان اور اسمبلی سیکرٹری نرسملو چاری بھی موجود تھے۔ کانگریس پارٹی کے ترجمان ستیش مادیگا نے کہا ہے کہ تلنگانہ کے حصول کے مقاصد پر KCR نے پانی پھیر دیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کہنے کو جمہوری حکومت چل رہی ہے، KCR کے ایک اور فیصلے سے 12,000 اسکول بند کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ 5 کلومیٹر سے کم حدود میں موجود اسکول بند کرنے کی تیاری چل رہی ہے۔ اس سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ جن محکمہ جات میں تقررات نہیں ہو رہے ہیں ان کو خانگیانا چاہتے ہیں۔ RTC کو خانگیانے سے عوام پر بوجھ پڑے گا۔ ترقی کے مقابلے کی بات کرنے والے KCR کو چاہیے کہ ایک خانگی وزیر اعلیٰ کو سامنے لائیں اور عوام کو فیصلہ کرنے دیں کہ کون بہتر حکومت کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کا حصول کیا پولیس کی لاٹھی کھانے کے لیے ہے؟ اب RTC خانگیانے کے بعد دیگر محکموں کو بھی خانگیایا جائے گا۔ اس ظالمانہ حکومت کے خلاف آواز اٹھانے کی ضرورت ہے۔ تلنگانہ BJP کے لیڈر اندرا سین ریڈی نے کہا ہے کہ حصول کے خلاف کانگریس کے مفاہمت کرنے کے فیصلے کے بعد شیو سینا کا زوال شروع ہو چکا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مہاراشٹر کی عوام نے BJP اور شیو سینا اتحاد کو اکثریت دی تھی، لیکن ادھو ٹھاکرے کی اپنے فرزند کو وزیر اعلیٰ بنانے کی ضد نے ان کو نقصان پہنچایا۔ ایک مستحکم حکومت قائم کرنے کے لیے اجیت پوار نے BJP کا ساتھ دیا۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس بخوبی جانتی ہے کہ گورنر نظام کو کس طرح استعمال کیا جاتا ہے۔ مہاراشٹر کے گورنر نے اپنے حدود میں رہ کر کام کیا ہے۔ اندر سین ریڈی نے کہا کہ KCR ریاست کا دیوالیہ نکال چکے ہیں۔ کسانوں کی مدد کے لیے فنڈز نہیں۔ ریتو بندھو اسکیم کے ذریعے نصف کسانوں کو رقم جاری کی گئی ہے۔ دھان کی خریداری کے لیے بھی 10 دن لگا رہے ہیں۔ حکومت نقلی تقم پر قابو پانے میں ناکام ہو چکی ہے۔ کمشنر و سیکرٹری بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن سید عمر جلیل IAS نے تلنگانہ اسٹیٹ مائنورٹیز کمیشن کو مطلع کیا ہے کہ جامعۃ المومنات ویمن مسلم مائنورٹی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کے چند کورسز کو انٹرمیڈیٹ کے مماثل قرار دینے اور اس کو حکومت کی مسلمہ حیثیت ادا کرنے کی تجاویز حکومت کی منظوری کے لیے روانہ کی جائے گی۔ اس سلسلے میں انہوں نے مکمل مدد کا تیقن دیا ہے۔ مائنورٹیز کمیشن کے ہفتے کو منعقدہ اجلاس کے روبرو پیش ہوتے ہوئے سید عمر جلیل نے کہا کہ بورڈ کو اس سلسلے میں درخواست گزار کی نوٹس وصول ہوئی ہے۔ کمیشن کے صدر نشین محمد قمر الدین نے اجلاس کی صدارت کی۔ کمشنر و سیکرٹری بورڈ آف انٹرمیڈیٹ کی اصالتاً حاضری اور کمیشن کو دیے گئے تیقن پر اس معاملے کی سماعت ختم کر دی گئی۔ کمیشن نے 9 مختلف کیسز کی سماعت کی، جن میں چند اوقافی اراضیات، نجی زمینات، ناجائز قبضوں کی شکایت شامل ہیں۔ کمیشن نے میتھوڈسٹ چرچ کے ایک معاملے کی بھی سماعت کی اور فیصلے کو محفوظ رکھا۔ اجلاس میں کمیشن کے نائب صدر نشین B شنکر بوکے، سابق جج MA باسط اور دوسرے شریک تھے۔ وقفے کے بعد آپ کا دوبارہ استقبال ہے اور اب بڑھتے ہیں دیگر خبروں کی جانب۔ مجلس کی نمائندگی پر شادی مبارک اسکیم کے تحت منظورہ چیکس کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے۔ ہفتے کو یاقوت پورہ حلقے میں 77 مستحق لڑکیوں کے سرپرستوں میں چیکس تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے سید احمد پاشا قادری نے بتایا کہ 77 مستحق لڑکیوں میں 51,000 کے 2، 75,000 کے 3 اور 1,16,000 روپے کے 72 چیکس تقسیم کیے گئے۔ انہوں نے بتایا کہ حکومت کی اسکیموں سے غریب عوام کو راست فائدہ پہنچانے کے لیے مجلس کی کوشش کر رہی ہے۔ انہوں نے عوام سے اقامتی اسکولز میں بھی بچوں کو داخلہ دلوانے کا مشورہ دیا۔ اس موقع پر مجلسی کارپوریٹرز محمود قادری، ڈاکٹر سمینہ، نسرین سلطانہ، واجد علی خان، مظفر حسین،
नुमाइंदे कॉरपोरेटर अबू राहिल के अलावा रुकन कौंसिल रियाजुल हसन आफंदी मौजूद थे। चार मीनार मंडल ऑफिस वाक़े दबीरपुर में आज याकूतपुरा असम्बली हल्के के दरख्वास्त गुजारों में शादी मुबारक के चेक्स तकसीम किए गए। शादी मुबारक स्कीम में जो रुके हुए थे, जिसकी इंक्वायरी होने के बाद ये चेक तैयार हुए, आरडीओ ऑफिस से एमआरओ के पास आए, यहाँ उसकी तकसीम अमल में लाई गई। लेकिन बीच में हो रहा यह कि कुछ बीच के लोग जो दलाली करके लोगों को धोखा देते, गरीब लोगों को ये आर्ज देते कि हम जल्दी कराएंगे, इसमें इतने पैसे खर्च होते, ये होते। मैं अभी तमाम लोगों के सामने बताया, किसी को भी एक पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, फ्री स्कीम है। सिर्फ आप एमआरओ ऑफिस में भी इसको आप जाके अपना दरख्वास्त दे सकते हैं। उसके साथ साथ राशन कार्ड की ज़ेराक्स, पासपोर्ट साइज फ़ोटोज़ और शादी का रुखा, ये एमआरओ ऑफिस में, अकाउंट नंबर ये एमआरओ ऑफिस में दाखिल करिए। उसके बाद कार्रवाई का इंक्वायरी होंगी। शादी के बाद सियानामे को देखकर ये चेकों की तकसीम होती है। बीच वालों को किसी किस्म के कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। कौमी मरकजी जमायतुल कुरैश की जानिब से कुरैश बरादरी के अफराद में वज़ाइफ की तकसीम अमल में लाई गई। तंजीम के सदर मौलाना अब्दुल सत्तार ने मीडिया को बताया कि गुज़िश्ता 4 सालों से कुरैशी बरादरी के हर ख़ानदान के 2 अफराद को वजीफ़ा दिया जा रहा है, जिससे 500 अफराद को फ़ायदा पहुँच रहा है। इन्होंने बताया कि मंडल ऑफिस की जानिब से कुरैशी बरादरी के अफराद को शेख ज़ुमरे का कास्ट सर्टिफिकेट दिया जा रहा है, जिसकी वजह से उनकी बरादरी के अफराद हुकूमती स्कीम से महरूम हो रहे हैं। इन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि कुरैशी बरादरी को BCE ज़ुमरे में शामिल किया जाए। दक्कन स्कूल ऑफ फार्मेसी की जानिब से मनाए जा रहे नेशनल फार्मेसी वीक का इख्तिताम हुआ। हफ्ते को आखिरी दिन खून के अतिया कैंप मुनक्किद किया गया। तुलबा की बड़ी तादाद ने अपने खून का अतिया दिया। प्रिंसिपल दक्कन स्कूल ऑफ फार्मेसी डॉक्टर सैयद अब्दुल अजीज की निगरानी में यह कैंप मुनक्किद किया गया। इस पूरे हफ्ते के दौरान मुख्तलिफ मौज़ूआत पर लेक्चर और वर्कशॉप भी मुनक्किद किए गए। तुलबा ने फार्मेसी वीक से इस्तिफादा किया। अवेसी हॉस्पिटल्स के इश्तिराक से मुफ्त हेल्थ कैंप भी मुनक्किद किया गया था। दक्कन स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में हेल्थ केयर सर्विस पाथवेज एंड स्टैंडर्ड्स के मौजू पर एनुअल हॉस्पिटल मैनेजमेंट कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई, जिसमें प्रीमियर हॉस्पिटल के मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर तौसीफ अहमद थंगलवारी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की, जबकि उस्मानिया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर नागेश्वर राव और लेफ्टिनेंट कर्नल डॉक्टर GKN प्रसाद ने एजाजी मेहमान की हैसियत से शिरकत की। सदर शोबे हॉस्पिटल मैनेजमेंट सैयदा अमतुल इलियाफी ने कॉन्फ्रेंस के आगाज में मेहमानों का खैर मकदम किया और मौजू पर तफसीली रोशनी डाली। गच्चीबौली हुदूद में नए तामीर किए गए बायोडाइवर्सिटी फ्लाईओवर से बेकाबू गाड़ी के गिर जाने से एक खातून बरसरे मौका हलाक हो गई। महलूक की शिनाख्त 45 साला सत्यावती की हैसियत से की गई है। इस वाक़े में सत्यावती की दुख्तर के अलावा दूसरे 8 अफराद भी जख्मी हुए हैं। आईनी शाहिदीन के मुताबिक तेज रफ्तार से आ रही गाड़ी बेकाबू होकर फ्लाईओवर से नीचे रोड पर गिर पड़ी, लेकिन वहां मौजूद खातून इस हादसे की जद में आ गई और इसकी मौत हो गई। पुलिस के मुताबिक वॉक्सवैगन गाड़ी 104 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से जा रही थी, जबकि इस फ्लाईओवर पर 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से गाड़ी चलानी चाहिए। इससे पहले 2 हफ्ते कबल भी इसी फ्लाईओवर पर सेल्फी लेने वाले 2 अफराद को गाड़ी ने टक्कर दे दी थी। इस वाक़े की वजह से काफ़ी देर तक ट्रैफिक जैम रही। पुलिस ने इस सिलसिले में केस दर्ज किया है। मजीद तहकीकात जारी हैं। अजीम तर बलदिया हैदराबाद के मेयर बी राम मोहन ने बायोडाइवर्सिटी फ्लाईओवर ब्रिज के हादसे पर शदीद अफसोस का इजहार करते हुए हादसे में हलाक होने वाले अफराद खानदान को 5 लाख रुपए एक्स ग्रेशिया देने का ऐलान किया है। इन्होंने जख्मियों के बेहतर इलाज करने की हिदायत दी। बायोडाइवर्सिटी पर तेज रफ्तार गाड़ी चलाने पर काबू पाने के लिए 3 दिन तक फ्लाईओवर ब्रिज पर हमलो नकल पर पाबंदी लगाने का ऐलान किया गया है। इस वाक़े के बाद बलदिया नज़्म नस्क वजीर के तारक रामाराव ने इस वाक़े मकतूल पादरी की शिनाख्त सत्या नारायण रेड्डी की हैसियत से की गई है। उनका आबाई ज़िला अनंतपुर बताया जा रहा है।
حیدرآباد میاں پور کے چرچ میں وہ پادری کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہے تھے۔ بتایا جا رہا ہے کہ چرچ سے گھر واپسی کے دوران نامعلوم افراد نے ستیہ نارائن ریڈی پر گزشتہ رات تقریباً 11 بجے مہلک ہتھیاروں سے حملہ کیا۔ یہ بھی پتہ چلا ہے کہ ستیہ نارائن ریڈی ریئل اسٹیٹ کا کاروبار کیا کرتے تھے اور قتل کی وجہ بھی اراضی کا تنازع ہو سکتی ہے۔ گچیبولی پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کر لیا ہے، مزید تحقیقات جاری ہیں۔ میرچل پولیس حدود کے علاقے میرچل میں بھینس کو ٹکر دے کر ایک موٹر سائیکل سوار برسر موقع ہلاک ہو گیا۔ 32 سالہ کرن اپنی موٹر سائیکل پر جا رہا تھا کہ اس کے سامنے اچانک ایک بھینس آ گئی، جس پر کرن کی گاڑی بھینس سے ٹکرا گئی اور کرن نیچے گر پڑا۔ اس کے سر پر شدید چوٹیں آئیں، جس کی وجہ سے وہ برسر موقع ہلاک ہوا۔ پولیس نے ایک کیس درج کر کے لاش کو گاندھی ہاسپٹل منتقل کر دیا ہے۔ ادھر کالا پتھر مکہ کالونی میں ایک شخص کے بےرحمانہ قتل کا واقعہ پیش آیا۔ پولیس کے مطابق 45 سالہ محمد احمد حملے کی رات دعوت میں جانے کے لیے گھر سے نکلے تھے۔ عظمت اللہ عرف عارف اور اس کے 4 ساتھیوں نے ان پر حملہ کر دیا۔ معلوم ہوا ہے کہ تیز دھاری ہتھیاروں سے احمد کے گلے پر حملہ کیا گیا۔ احمد کی مقام واقعے پہ ہی موت ہو گئی۔ اطلاع ملتے ہی پولیس نے کلوز ٹیم کے ہمراہ مقام واقعے کا معائنہ کیا۔ ذرائع کے مطابق ملزمین خود سپرد ہوئے ہیں۔ کالا پتھر پولیس مصروف تحقیقات بتائی گئی ہے۔ سنگاریڈی رورل پولیس نے 2 عادی سارقوں کو گرفتار کیا ہے۔ ڈی سی پی سنگاریڈی پولیس نے میڈیا کو بتایا کہ وویک گوڑ اور گوپال ریڈی کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ دونوں کنڈاپور، پٹنچیرو اور سنگاریڈی کے مختلف مکانات کو قفل شکنی کے ذریعے نشانہ بنا کر سرقے کی واردات انجام دیا کرتے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ ملزمین کے خلاف مذکورہ علاقے جات کی پولیس اسٹیشن میں 17 کیسز درج ہیں۔ پولیس نے ملزمین کے قبضے سے 43 تولے کے طلائی زیورات، ایک موٹر سائیکل کے علاوہ 1 لاکھ روپے نقد رقم برآمد کر لی ہے۔ اس موقع پر سرکل انسپکٹر سنگاریڈی رورل پولیس شیو کمار کے علاوہ دوسرے موجود تھے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ ریاست میں دودھ کی پیداوار میں اضافے کے لیے اقدامات کریں۔ ریاستی سطح کے عہدیدار اضلاع کا دورہ کریں۔ وزیر ٹی سرینواس کا جائزہ اجلاس۔ آرٹیسی کو قانگیایا نہیں جا سکتا، قانون میں گنجائش نہیں، ہڑتال جاری رکھنے جے سی کا اعلان۔ گچی بولی فلائی اوور سے تیز رفتار گاڑی نیچے گر پڑی، ایک خاتون برسر موقع ہلاک، 8 دیگر زخمی، ایکس گریشیا کا اعلان۔ اور مسجد بنڈا علاقے میں پادری کا قتل، کالا پتھر میں بھی مہلک ہتھیاروں کے حملے میں ایک شخص ہلاک۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچا دیجیے، اجازت، اللہ حافظ۔